तरीके से बात करो, तरीके से। मैं निकालता हूँ आपको यहाँ से, मैं दे रहा हूँ, तरीके से बात करो। मैं आपको बिलावल साहब बात करें, एक मिनट, आप अपने हाथ में रहे, अपने हाथ में रहे, मैं आपको सस्पेंड कर दूं, वार्निंग कर देता हूं आपको। हाथ में रहे, अपने हाथ में रहे आप। उसको बात करो। इमरान खान दौरे हुकूमत के स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर हाजिर हों। FIA पेशावर ने साबिक स्पीकर कौमी असम्बली को तलब कर लिया। 11 अगस्त को FIA खैबर पख्तूनख्वा ऑफिस में दिन 2 बजे जाती हैसियत में हाजिर होने का नोटिस जारी। का अकबर एस बाबर केस के फैसले के मुताबिक आपके 2 बैंक अकाउंट्स हैं, आप 2 बैंक अकाउंट्स खोल लें और उन्हें चलाने से मुंसलिक हैं। आपसे बैंक अकाउंट से मुताल्लिक सवालात के जवाबात दरकार हैं। फंडिंग कौन कहां से भिजवाता था, कुछ इल्म नहीं। ये भी नहीं पता कि रकम कहां खर्च हुई। रकम PTI के फाइनेंस मैनेजर को देते थे, दस्तखतशुदा ब्लैंक चेक लिए जाते थे। फॉरेन फंडिंग दीगर अकाउंट्स के अलावा मुलाजिमीन के सैलरी अकाउंट्स में भी आती रही। FIA की तहकीकात के दौरान इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी समेत 4 मुलाजिमीन के इंकशाफात। तहरीक इंसाफ फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट में नामजद 3 मुलाजिमीन तलब। मुलाजिमीन मोहम्मद रफीक, ताहिर इकबाल, मोहम्मद अरशद से इंक्वायरी। FIA ने डॉक्टर अथर वहीद की सरबराही में PTI ममनुआ फंडिंग केस में 5 रुकनी मॉनिटरिंग टीम तश्कील दे दी। केस की तहकीकात के लिए FIA में इमरजेंसी नाफिज। इमरान को बचाने वालों ने उसके सर से हाथ उठा लिया है। इलेक्शन कमीशन के फैसले से इमरान खान भी नाअहल होगा और उसकी जमात पर भी पाबंदी लगेगी। नून लीग के रहनुमा जावेद लतीफ का दावा, कहा कि जो इमरान खान का असली चेहरा नजर आ रहा है, उसके फ्रॉड अवाम में नुमाया हो रहे हैं। वो वक्त दूर नहीं जब PTI का टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। वफाकी वजीर ने यह दावा भी किया कि मियां नवाज शरीफ 15 सितंबर तक मुमकिन है पाकिस्तान पहुंच जाएं। चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अली अफसल ने अपने ओहदे पर मजीद काम करने से माजरत कर ली। सूबे से खिदमात वापस लेने के लिए एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन को मुरासला लिख दिया। लिखा कि जाती वजूहात की बिना पर ओहदे पर काम जारी नहीं रख सकते, पंजाब से उनकी खिदमात वापस ली जाएं। चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अफसल ने अमली तौर पर भी काम छोड़ दिया। पंजाब काबीना के इजलास वुज़रा की हलफ बर्दारी में चीफ सेक्रेटरी गैर हाजिर रहे। करीबी ज़राए के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी का मौक़िफ़ है कि तबादले सियासी तब्दीली की बुनियाद पर नहीं, कारकर्दगी की बुनियाद पर होने चाहिए। ट्रांसफर पोस्टिंग्स के अहकामात पर सिर्फ दस्तखत करने वाला रबर स्टैंप नहीं बन सकता। सियासी तब्दीली और फैसलों से पहले ही ब्यूरोक्रेसी का काम मुतासिर हुआ है। परवेज इलाही वजारत आला का मनसब संभालने के बाद से अब तक अहम ओहदों पर 50 से जायद अफसरान के तबादले कर चुके। इससे कबल आए पंजाब राव सरदार को तब्दील करके IG रेलवेज लगाया गया। CCPO और DIG ऑपरेशंस को भी तब्दील किया गया। DIG ऑपरेशंस को CTD तैनात करने के 12 घंटे बाद OSD कर दिया गया था। वफाकी हुकूमत ने मुहर्रम उल हराम के पेश नजर फिलहाल चीफ सेक्रेटरी को काम जारी रखने की हिदायत कर दी। लसबेला में फौजी अफसरान की शहादत पर PTI ने ट्रोलिंग की। एक जमात का माइंड सेट ही ट्रोलिंग है। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने कहा कि इलेक्शन कमीशन का फैसला है, इमरान खान फॉरेन एजेंट है। तहरीक इंसाफ फॉरेन एडेड पार्टी साबित हो गई। फैसले में कहा गया कि इमरान खान ने जानते बूझते हुए ये किया। अब ये तकनीकी वजूहात बयान कर रहे हैं। इमरान खान झूठ बोल रहा है, ये तकनीकी मामला नहीं है। कल फवाद चौधरी ने 1 महीने में आम इंतखाबात करवाने का अल्टीमेटम दिया। फिर इमरान खान ने 25 सितंबर के ज़िमनी इंतखाबात में 9 हलकों से इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। आज तहरीक इंसाफ ने फैसला बदल दिया। इलेक्शन कमीशन का इंतखाबी शेड्यूल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। रजिस्ट्रार ऑफिस ने दरखास्त बुध को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। फिर बाद में तहरीक इंसाफ ने फिर बैठक लगा ली। इमरान खान के 9 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात से मुतल्लिक कानूनी उमूर का जायजा लिया गया। इमरान खान ने दोबारा हुकूमत से आम इंतखाबात की तारीख देने का मुतालबा कर दिया। हुकूमत को नाकाम करार दे दिया। तहरीक इंसाफ का 14 अगस्त को परेड ग्राउंड में जलसे का फैसला। मईशत के लिए मेमन थियरी, कम खरीदारी कम खसारा। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने मईशत कंट्रोल करने का गुर बता दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मुल्क में 3 माह के लिए दरामदाद करने में मुश्किल रहेगी, सितंबर तक तकलीफ होगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि दुनिया से उधार मांगते शर्म आती है, अपनी चादर देखकर पांव फैलाएं। मुश्किल फैसले किए, तवानाई की कीमतें बढ़ाई।
ہماری خریدی گئی گیس ملک کو بچا رہی ہے. ہم نے حکومت میں آ کر فیصلہ کیا کہ پاکستان کو ڈیفالٹ نہیں ہونے دیں گے. ایل سیز کے لیے سرکولر جاری کریں گے. پیشگی اطلاع پر ادائیگی کی اجازت ہوگی. سندھ میں مانسون کے چوتھے سپیل کی انٹری. حیدرآباد، میرپور خاص، بدین، عمرکوٹ اور گرد و نواح میں رات گرج چمک کے ساتھ بارش. محکمہ موسمیات کی کراچی میں چند مقامات پر تیز بارش کی پیش گوئی. کل بھی بارش کا امکان. لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری. مال روڈ، ہال روڈ، ڈیوس روڈ، اقبال ٹاؤن، ہربنس پورہ، شملہ پہاڑی کے اطراف بادل برسے. چمن سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں میں بھی بارش. مشرقی بلوچستان میں سیلابی صورتحال کی وارننگ جاری. 9 اگست تک بالائی علاقوں میں موسلادھار بارش کا امکان. وفاقی حکومت نے بارش اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی. وزیر اعظم شہباز شریف نے وزارت خزانہ کو 5 ارب روپے فوراً NDMA کو جاری کرنے کی ہدایت کر دی. لوڈ شیڈنگ کا تو بھائی بہت برا حال ہے یار. مطلب ہے کہ 5-6 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. ابھی یہ صبح سے گئی ہے، تیسری دفعہ لائٹ گئی ہے. تقریباً 2.5 گھنٹے کے بعد لائٹ آ رہی ہے. لائٹیں زیادہ جا رہی ہیں، بل اتنے آ رہے ہیں، کیا کریں؟ غریب آدمی کہاں سے پورا کر سکتا ہے؟ ہماری آمدنی اتنی نہیں ہے. کراچی میں لوڈ شیڈنگ کہیں زیادہ کہیں بہت زیادہ. مستثنا اور غیر مستثنا علاقے سب برابر. بدترین لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 4 سے 14 گھنٹے تک پہنچ گیا. شہر میں لوڈ شیڈنگ ہی لوڈ شیڈنگ. بجلی بند، پنکھے کیسے چلیں؟ راتوں کی نیند، دن کا سکون سب برباد. کھارا در، لیاری، نیا آباد، کورنگی، اورنگی، نازم آباد، نارتھ نازم آباد، FB ایریا، ڈیفینس، محمود آباد، گلستان جوہر، نارتھ کراچی سمیت شہر کے متعدد علاقوں میں طویل لوڈ شیڈنگ سے شہری پریشان. ترجمان کے الیکٹرک نے دعویٰ کیا ہے کہ جاری کیے گئے شیڈیول کے مطابق لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. بلوچستان بارشوں اور سیلابی ریلوں سے سنبھل نہ سکا. قلعہ سیف اللہ کی بستی مارپال کے شہری 1 ہفتے سے علاقے میں محصور. بارشوں سے سب کچھ برباد ہو گیا. راستے بند ہونے سے متاثرین تک کھانا پہنچا نہ پانی، جانور بھی پیاس سے نڈھال. نصیر آباد میں میرپور، جھلمگسی، ڈیرہ مراد جوالی سمیت متعدد سیلاب متاثرہ علاقوں میں متاثرین امداد کے منتظر. مستونگ میں متاثرین کا امداد نہ ملنے پر احتجاج، سڑک بلاک کر دی. بارشوں سے توبہ چکزئی کی بیشتر سڑکیں برباد ہو گئی. جیو نیوز کی ٹیم ماکو کچ پہنچ گئی. قافلی کے نئے سربراہ کے انتخابی شیڈیول پر الیکشن کمیشن کے حکم امتناع کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر. درخواست قافلی کے سیکرٹری کابل علی آغا نے دائر کی. کہا وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے موقع پر پارٹی سربراہ شجاعت حسین نے غیر قانونی ہدایت پر مبنی خط ڈپٹی اسپیکر کو لکھا. اس خط کے رد عمل پر پارٹی کارکنوں نے شجاعت حسین کے گھر کے باہر بھرپور احتجاج کیا. کامن ویلتھ ریسلنگ میں پاکستانی پہلوانوں کی شاندار کارکردگی. 74 کلو گرام میں محمد شریف طاہر نے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. میڈل یقینی ہو گیا. 97 کلو گرام میں طیب رضا اور 57 kg میں علی اسد کو سیمی فائنل میں شکست. برونز میڈل کے لیے مقابلہ کریں گے. علی اسد نے پری کوارٹر فائنل میں انگلینڈ کے ریسلر کو 1-2 نہیں کئی بار گھما دیا. پہلوان انعام بٹ اور زمان انور اپنی اپنی ویٹ کیٹیگریز میں چاندی کے تمغے حاصل کر چکے. پہلوان عنایت اللہ کانسی کا تمغہ جیتنے میں کامیاب رہے. ایونٹ میں پاکستان تمغوں کی تعداد 5 ہو گئی. کانسی کا تمغہ جیتنے والے عنایت اللہ کا سہولتوں کے فقدان کا شکوہ. کہا فیڈریشن کے پاس اتنا بجٹ نہیں کہ باہر بھیجا جائے. لگاؤ جیت کر آؤ. کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کے لیے ایک اور تمغے کی امید. نوجوان اسپرنٹر شجر عباس 200 میٹر دوڑ کے فائنل میں پہنچ گئے. آج ایکشن میں نظر آئیں گے. فائنل آج رات 1:30 بجے ہوگا. شجر عباس نے 200 میٹر ریس کے سیمی فائنل میں ٹاپ 8 ایتھلیٹ میں جگہ بنائی تھی. شجر عباس کی والدہ بیٹے کی کامیابی کے لیے پر امید. کہتی ہیں امید ہے بیٹا طلائی تمغہ جیت کر آئے گا. پنجاب کابینہ کے 21 ارکان نے حلف اٹھا لیا. گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے وزراء سے حلف لیا. وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کی گورنر ہاؤس میں تقریب میں شرکت. صوبائی وزراء کو مبارکباد. کہا ہمارے اقدامات کا محور غریب عوام کی فلاح ہے. امید ہے وزراء عوام کی خدمت کے لیے دن رات ایک کریں گے. کابینہ کا پہلا اجلاس وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت جاری.
आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की लसबेला हादसे के शोहदा के अहल खाना से मुलाकात। आर्मी चीफ की रावलपिंडी में मेजर जनरल अमजद हनीफ और मेजर मोहम्मद तलहा मन्नान के घर आमद। आर्मी चीफ ने कहा, शोहदा हमारे मुल्क का फख्र हैं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की नफरत अंगेज ट्वीट्स की मजम्मत। एक बयान में कहा कि लसबेला हादसे के शहदा के जनाजे में उनकी अदम शिरकत से गैर जरूरी तनाजा खड़ा किया गया। शहदा के लवाहिकीन के गम का एहसास है। जब शहदा के घर वाले रोए तो वो भी रोए। कोई शक नहीं, पाकिस्तान इन लाजवाल कुर्बानियों की वजह से ही महफूज है। नफरत अंगेज ट्वीट्स करने वाले हमारी सकाफत और मजहब से वाकिफ नहीं। जिन लोगों ने वतन की खातिर जान कुर्बान की, हम उनकी तौहीन कैसे कर सकते हैं। जराए का कहना है कि सदर मुमलिकत पाक फौज के शहदा के जनाजों में शिरकत करना चाहते थे, मगर सोशल मीडिया पर पीटीआई ट्रोल्स की जानिब से किए गए मनफी प्रोपेगेंडे के बाद सदर मुमलिकत को जो फीडबैक दिया गया, उसके बायस उन्होंने शहदा के जनाजों में शिरकत नहीं की। DGISPR से जब इस बारे में जियो न्यूज के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि वो इस पर कोई तबसरा नहीं करना चाहते। सोशल मीडिया कैंपेन का आपने जिक्र किया जनरल साहब, इसी कैंपेन में सदर पाकिस्तान जो मुसल्लह अफवाज के कमांडर हैं उनके बारे में कहा गया कि शोहदा की फैमिली नहीं चाहती थी कि वो जनाजे में शरीक हों। इस बारे में क्या तफसील शेयर करना चाहेंगे आप? मैं मेरे ख्याल में इस बारे में कमेंट ना करूं तो बेहतर है। मेरा नाम मोहम्मद मनीब कैनी है। मैं PTI ISS इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन का सीनियर डेप्यूटी कन्वीनर रहा हूँ 2 साल के लिए। और कल मैंने 2 ट्वीट्स किए, एक सबीना कैनी पेज था और एक इमरान राज खान पेज था, जिनसे मैंने ये सारी इन्फॉर्मेशन लेके जो ट्वीट मैंने जनरेट किया, और वो मेरी बहुत बड़ी गलती थी। उसमें से कुछ भी सच नहीं था और मैंने उसकी तस्दीक भी बिल्कुल नहीं की। मेरे बेटे ने कल एक ट्वीट शेयर किया था जो कि काबिल एतराज था, और मैं इस चीज़ की गवाही देता हूँ कि आइंदा ये काम नहीं होगा और हम इस चीज़ से दूर रहेंगे। और मैं अपने बेटे की तमाम एक्टिविटीज़ पे नज़र रखूँगा। हम मुहब्बे वतन लोग हैं और पाकिस्तान आर्मी, जैसे मैंने पहले भी कहा था कि उसका खून हमारी रगों में है, हम उसका दिल जान से एहतराम करते हैं और इंशाल्लाह करते रहेंगे। ISPR ने कहा है कि लसबेला हेलीकॉप्टर हादसे के बाद सोशल मीडिया पर मनफी मुहिम के बायस शोहदा के लवाहिकीन की दिलाजारी हुई। शोहदा की फैमिलीज और अफवाज पाकिस्तान के रैंक एंड फाइल में शदीद गम और गुस्सा और इस्तराब है। कुछ बेहिस हलकों की जानिब से सोशल मीडिया पर तकलीफ दे और तौहीन आमेज मुहिम जुई की गई। ये बेहिस रवैये नाकाबिल कबूल और शदीद काबिल मजम्मत हैं। उस मुश्किल और तकलीफ दे वक्त में पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी थी। लसबेला के हेलीकॉप्टर हादसे में पाक फौज के लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत पाक फौज के 6 अफसरान ने जामे शहादत नोश किया था। पाक फौज के खिलाफ मनफी मुहिम चलाने के बाद अपने रवैये पर शर्मिंदगी जाहिर करने वाले ट्रोल का बयान भी जारी। नौजवान ने बताया कि वो इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन का सीनियर डिप्टी कन्वीनर रहा है। उसने तौहीन आमेज ट्वीट किए जो बिल्कुल झूठ थे और उसने तस्दीक भी नहीं की थी। वो अपने रवैये पर शर्मिंदा है। नौजवान के वालिद का भी अपने बेटे के ट्वीट पर इजहार मुआज़रत। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा है कि 1 अगस्त को हेलीकॉप्टर का अफसोसनाक हादसा हुआ, जिसके बाद हम सब कर्ब से गुजर रहे थे। हादसे के फौरन बाद सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा शुरू किया गया, जिससे बहुत दिल आजारी हुई। शहदा के लवाहिकीन को सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडे से बहुत दुख हुआ। जियो न्यूज के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में गुफ्तगू करते हुए मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा, पूरी कौम शहदा के साथ खड़ी है। कौम का जितना शुक्रिया अदा किया जाए कम है। सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा करने वाले अनासर को मुस्तरद करने की जरूरत है। बेहिसी का ये रवैया कतई तौर पर नाकाबिले कबूल है। इसकी हर फोरम पर हौसला शिकनी करनी चाहिए। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि एमन अज़-ज़वाहिरी के वाक़े पर वजारत खारजा ने बहुत वाज़ेह बयान जारी किया है। सवाल ही पैदा नहीं होता कि इस कार्रवाई में पाकिस्तान की जमीन इस्तेमाल हुई हो। बेजा किस्म के बयानात दिए जाते हैं जिसकी कोई सबूत नहीं। वजारत खारजा की वजाहत के बाद किसी बयान का तुक नहीं बनता।
سینیٹر اظہر ربانی کہتے ہیں صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی کا کسی کے مشورے یا کسی اور وجہ سے ہیلی کاپٹر حادثے کے شہداء کی نماز جنازہ میں شرکت نہ کرنا قابل تشویش ہے. صدر بحیثیت سپریم کمانڈر اپنے فرائض سر انجام دینے سے قاصر ہیں, انہیں فوری طور پر مستعفی ہو جانا چاہیے. آئین کے آرٹیکل 243 کی شق 2 کے مطابق افواج پاکستان کی سپریم کمان صدر مملکت کے پاس ہے. ایف بی آر نے ملک کے 100 سے زائد بڑے ریٹیلرز کے خلاف ایکشن کا فیصلہ کر لیا. پوائنٹ آف سیل سے غیر منسلک ریٹیلرز کا ان پٹ ٹیکس کلیم ضبط کر لیا جائے گا. پی او ایس سے منسلک ہونے کے لیے بڑے ریٹیلرز کو 10 اگست کی ڈیڈ لائن. 10 اگست تک ریٹیلرز منسلک نہ ہوئے تو ان پٹ ٹیکس کلیم تصور نہیں ہوگا. ریٹیلرز کو 60% تک ان پٹ ٹیکس کلیم کرنے کی اجازت تھی. ایف بی آر کے مطابق بڑے ریٹیلرز کو جولائی 2021 سے منسلک ہونے کی ہدایت کی تھی. ریٹیلرز کے خلاف نوٹس جاری کر کے کارروائی کا آغاز کیا جائے گا. پی او ایس سے غیر منسلک ریٹیلرز کی بڑی تعداد کراچی, لاہور, فیصل آباد کی ہے. کراچی کے سرکاری کالجز سے آرٹس گروپ ختم کر دیا گیا. 17 کالجز میں بغیر کسی وجہ کے کمپیوٹر سائنس کے داخلے دیے گئے. داخلہ پالیسی کالجز کے معیار کو ختم کرنے کے مترادف ہے. کالجز پرنسپلز کا محکمہ تعلیم سندھ سے خط لکھ کر تحریری طور پر احتجاج. وزیر تعلیم سردار شاہ نے کہا کہ آرٹس گروپ ایوننگ شفٹ میں منتقل کیا, ختم نہیں کیا. بچوں کی زیادہ تعداد کمپیوٹر سائنس میں بڑھ رہی ہے. اس سال 1,30,000 بچے داخلہ لیں گے. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کراچی کئی مسائل سے دوچار ہے. اس وقت شہر میں بدترین لوڈ شیڈنگ جاری ہے. مستثنی علاقوں میں بھی غیر اعلانی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. بلدیاتی انتخابات کے فوری انعقاد اور سرکاری مداخلت کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں پٹیشن جمع کروائی ہے. الیکشن سے فرار نہیں ہونے دیں گے. الیکشن کمیشن نے بارش کا بہانہ بنا کر الیکشن مؤخر کر دیا. جو بیلٹ پیپرز چھپ چکے تھے وہ غیر محفوظ ہیں. حافظ نعیم الرحمان کا تمام پولنگ سٹیشنز پر آرمی اور رینجرز تعینات کرنے کا مطالبہ. کراچی والے جو ہے وہ چوکیدار بدلیں اپنا. کراچی کا مسئلہ چوروں کا نہیں ہے کہ چور چوری کر رہا. کراچی کا مسئلہ چوکیداروں کا ہے. کراچی نے اپنی چوکیداری اپنے ووٹوں سے جن لوگوں کے ہاتھوں میں دی انہوں نے چوروں کے ساتھ مل کر دروازہ کھولا ہے اور اس گھر کو لٹوایا. جس گھر کا چوکیدار چوروں سے مل جائے اس گھر کو کوئی بچا سکتا ہے. کراچی والے اپنا چوکیدار بدلیں. پاک سرزمین پارٹی کے چیئرمین مصطفیٰ کمال سے حکومت پر برس پڑے. کہا کراچی کی کسی کو فکر ہے؟ یہ ملک آٹو پر چل رہا ہے. نالوں کی صفائی بارش شروع ہونے کے بعد شروع نہیں کی جاتی. 80% کراچی کا مسئلہ پینے کے پانی کا ہے. ہم دوبارہ اس شہر کو اچھا بنا سکتے ہیں. لاہور میں کورونا مثبت کیسز کی شرح 9% ہو گئی. فیصل آباد میں 8%, پشاور 7%, اسلام آباد میں 6.5% ہو گئی. 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کورونا کے مزید 673 کیسز رپورٹ. کورونا مثبت کیسز کی شرح 3.25% رہی. کراچی میں شرح 1% سے زیادہ. سندھ میں موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی. کوئٹہ میں آج 9 اور 10 محرم الحرام کو موبائل فون سروس بند رکھنے کا فیصلہ. بولان, جعفر آباد اور جھل مکسی میں بھی موبائل فون سروس بند رہے گی. وفاقی حکومت کا 9 اور 10 محرم الحرام کو چاروں صوبوں میں فوج تعینات کرنے کا فیصلہ. گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی فوج تعینات رہے گی. امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کہتے ہیں کہ چین پرامن حل سے ہٹ کر جبر زبردستی کی طرف بڑھ رہا ہے. نینسی پیلوسی کا دورہ تائیوان پرامن تھا. چین نے میزائل داغنے کے علاوہ مختلف قسم کے غیر ذمہ دارانہ اقدامات کیے. چین کا امریکہ کے ساتھ تعاون کے چینلز کو بند کرنا غیر ذمہ دارانہ عمل ہے. تائیوان سے متعلق سٹیٹس کو میں تبدیلی امریکہ نہیں چین کی جانب سے ہو رہی ہے. مس کمیونیکیشن سے بچنے کے لیے چین کے ساتھ مواصلاتی چینلز کھلے رکھیں گے. اور امریکہ میں وائٹ ہاؤس کے قریب شادی کی سالگرہ کے دوران آسمانی بجلی گر گئی. شادی کی 56ویں سالگرہ منانے والے بزرگ جوڑے سمیت 3 افراد ہلاک اور 4 افراد شدید زخمی ہو گئے. اس سے قبل امریکہ میں ایک شخص پر بجلی آ گری تھی. خوش قسمتی سے وہ شخص محفوظ رہا تھا.